जिन लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है ना कि हवाई असरात हैं, सर भारी है, कंधे भारी है, बेचैनी है, बेसुकूनी है, कुछ ना कुछ हो रहा है। आवाज दे कहाँ है, दुनिया मेरी जहां है। इस धरती पे चलते चले जा रहे हैं, कोई मंजिल नहीं, कोई रास्ता नहीं। ढूंढ रहे हैं तो किसको, तलाश ही नहीं। सिर्फ नगर नगर फिरते फिरते अपनी हयात को ही खो जाते हैं और मिलता कुछ भी नहीं है। वजह सिर्फ ये है कि हमने कभी अपने आप को पाने की कोशिश ही नहीं की। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप हर रोज मुझको देख रहे होंगे। डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, आप इसको फॉलो कीजिए, मेरी बातें सुनते चले जाइए। मैं आपके लिए बड़ी सिंबॉलिक टॉपिक लेकर आता हूं और मेरा टॉपिक यही होता है कि आपके समझ में आ जाए। जिन लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है ना कि हवाई असरात हैं, सर भारी है, कंधे भारी है, बेचैनी है, बेसुकूनी है, कुछ ना कुछ हो रहा है, उनको चाहिए कि बेरी के पत्तों से नहाया करें। 1 किलो बेरी के पत्ते ले लें, उसको पानी में डालकर उसे नहाया करें और 1 किलो बेरी के पत्ते एक दफा ही इस्तेमाल करें, आपको सुकून मिल जाएगा। आज मैं बेर और बेरी के बारे में बात करूंगा। कभी आपने बेर खाए? कुरान मजीद में जन्नत में मिलने वाले फलों में बेर का बहुत जिक्र है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, रब्बुल आलमीन का इरशाद है सूरह वाक़िया की आयत 27 और 28 में, वो जो दाएं हाथ पर होंगे उनकी शान की क्या ही बात है। उनके लिए बेर होंगे जिनमें कांटे ना होंगे। बेर इतनी अहम चीज है, अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ लाए तो उन्होंने फलों में से सबसे पहले फल जो खाया वो बेर था। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर आए तो सबसे पहला जो फल उनको मिला वो बेर था। उन्होंने बेर को खाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने शब मेराज आसमान पर सिदरतुल मुंतहा देखी। अब सिदरतुल मुंतहा क्या है? इसके साथ लगे हुए बेर पत्थर के बटकों की मानिंद थे। ये मेरे आका फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो जैसे मटके हैं इसी तरह के थे। बेर खाने से मरीज की वहशत, खौफ दूर हो जाता है। तभी कहते हैं, मैं ये कह रहा हूं कि आपको अगर खौफ आता है, बेरी के पत्तों से नहाएं। नींद में जो डर हो, जो नींद में डरता है, उसके लिए बेर का रस निकालकर पिलाएं, बहुत ही फायदा होगा, उसका डर खत्म हो जाएगा। इनको उनको पिलाएं जो नींद में डरते हैं, रात को उठ जाते हैं, दबकते हैं, बच्चे भी बहुत दबकते हैं रातों को, और बेर का रस पी लें। बेर खाने से बहुत तकलीफें खत्म होती हैं। बेर खाने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं और इसका जुशांदा पीने से बड़ी हुई तिल्ली कम हो जाती है। और मुसलसल पीने से पेट में अगर पानी पड़ा हो तो इसमें भी फायदा होता है, बेहतरी आ जाती है। बेर को जिनको मोशंस होते हैं और मैदे की कमजोरी के लिए बहुत ही फायदेमंद है बेर। बहुत लाजवाब करार दिया गया है। इसकी रिसर्च ये है कि ये निजाम हजम की इस्लाह करके इसे सही हालत पर ले आता है। तो बेर के इतने फायदे हैं, आप जरूर इस्तेमाल करें। जिनको ये प्रॉब्लम है, जिनको पेट की प्रॉब्लम है, वो बेर जरूर इस्तेमाल करें। और बहुत सी बीमारियां जो कि अभी मैंने जिक्र किया है, आप इसमें बेर का इस्तेमाल जरूर करें। बेर आपको फायदे देगा। और शहर के लोग कम ही खाते हैं। लाहौर शहर के लोगों को कम देखा गया है बेर खाते हुए। शायद गांव के लोग ज्यादा बेर खाते हैं, लेकिन लाहौर शहर के लोगों को, बल्कि बड़े शहरों के लोगों को भी बेर बहुत ही पसंद है, लेकिन आप लोग छोड़ देते हैं शायद। बेर जो है वो बहुत सी बीमारियों से बचा देता है। हर चीज को यकीन के साथ खाएं कि हर फल का जिक्र तो इतने यकीन के साथ बताया गया है
اور قرآن مجید میں بھی ان کا ذکر آ رہا ہے، اس لیے ان پھلوں کو تو ضرور کھائیں جن کا ذکر قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔ اور میرے پیارے آقا رحمت اللہ عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، اس لیے ان پھلوں کو کھانا تو ہمارے لیے ضروری ہو گیا اور سنت بھی ہے۔ اس لیے آپ بیر کا استعمال اس لیے بھی کریں کہ رات کو نیند نہیں آتی، آپ بیر کھائیں، آپ کھانے کے بعد تھوڑے سے بیر کھا لیں، بیر پانچ چھ بیر کھا لیں، رات کو پرسکون نیند آئے گی۔ جن کو ڈر لگتا ہے وہ ضرور بیر کھائیں، جو ہر وقت خوف زدہ رہتے ہیں، ڈرے ڈرے رہتے ہیں، اور کئی لوگ تو بیچارے سائیکو پیشنٹ بن جاتے ہیں خوف سے، ان کو بیر کھانے کے ساتھ ساتھ بیر کے پتوں سے نہانا بھی چاہیے۔ اور بیر کے پتوں کو اسی طرح نہانا ہے کہ 1 کلو پتے لے کر اس کو پانی میں بالٹی یا ٹب میں ڈال لیں اور آپ اس سے شاور لیں، آپ نہائیں۔ نہانے کے بعد ان پتوں کو ایک شاپر میں ڈال کے نکال دیں، اور پھر آپ نے ان کو کسی خالی جگہ پہ جا کے رکھ دینا، خالی جگہ ہو وہاں پہ جا کے رکھ دیں، نہیں تو کوئی دریا ہو، نہر ہو، اس میں ان پتوں کو بہا دیں، تو کیونکہ وہ چونکہ آپ کے جو بیڈ ایفیکٹ ہیں، بیڈ ایول ایفیکٹس بھی یہ کیچ کر لیتا ہے، وہ پتے اپنے اوپر لے لیں گے اور آپ پرسکون ہو کے نہائیں گے، آپ کو بہت سی تکلیفیں آپ کی ختم ہو جائیں گی۔ اس لیے بیر کا استعمال بھی کریں کھانے میں بھی، اور بیر کے پتوں کا استعمال نہانے کے لیے کریں، آپ پرسکون زندگی گزاریں گے، آپ کو لگے گا کہ زندگی کا مزہ آ گیا۔ اور بیر وہ پھل ہے کہ جب میرے پیارے آقا رحمت اللہ عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پر کروڑوں درود و سلام، جب آپ سدرۃ المنتہا پہ معراج پہ جا رہے ہیں تو بیری کے درخت وہاں سے ملا، اور جو آپ فرما رہے ہیں کہ مٹکے مٹکے جتنے جو بیر تھے، کتنے بڑے بڑے بیر تھے، کمال ہے، سبحان اللہ۔ تو بیر تو وہاں بھی آپ سرکار نے دیکھ لیا، اور بیر دیکھیں رب العالمین نے ہم انسانوں کی بہتری کے لیے جنت کے پھلوں کو زمین پر بھی اتار دیا۔ رب نے ہماری بہتری کے لیے، اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا دیا نا، تو اللہ نے جب اشرف المخلوقات بنایا تو ساتھ جنت کے میوے بھی اتار دیے۔ اب جنت کے میووں میں جب آدم علیہ السلام کو آسمان سے زمین پر اتارا گیا تو بیر، سب سے پہلے بیر کھلایا گیا، وہ بیر وہاں بھی ہے، سدرۃ المنتہا کے پاس بھی ہے، اور رب العالمین نے بیر آدم علیہ السلام کو بھی یہاں زمین پر دکھا دیا، اور بیر سب سے پہلا پھل انہوں نے بیر کھایا۔ تو بیری جو ہے، بیر، یہ اتنے امپورٹنٹ ہیں، اور ہر پھل جو کہ انار ہے، انگور ہے، کھجور ہے، یہ تمام جنت کے پھلوں کے پھل ہیں، آپ اس کا استعمال کریں۔ اللہ توفیق دے ہی دیتا ہے، کہیں نہ کہیں سے اللہ عطا کر ہی دیتا ہے، یہ سمجھ کے صحت کے لیے بہت بہتر ہے، ہم نے اپنی صحت بہتر کرنی ہے، یہ سمجھ کے کہ یہ سنت ہے، اور یہ سمجھ کے کہ یہ ہمیں ہر چیز سے، بیماری سے بچا دیتا ہے۔ اللہ نگہبان۔